डीप स्टेट पॉलिसी क्या है? डीप स्टेट का मतलब है रियासत के अंदर रियासत या गहरी रियासत। ये एक ऐसी खुफिया और ताकतवर नेटवर्क की तरफ इशारा करता है जो हुकूमत के अंदर काम करती है, लेकिन मुंतखब लीडर्स जैसे वजीर आजम या सदर से आज़ाद होती है। ये लोग अपने अपने मफादात और एजेंडे के मुताबिक मुल्क की पॉलिसियां चलाते हैं। सादा अल्फाज में वजाहत। डीप स्टेट दरअसल वो नादीदा ताकतें हैं जो इंटेलिजेंस एजेंसियां जैसे आईएसआई, सीआईए, एफबीआई, फौज और मिलिट्री के आला अफसरान, ब्यूरोक्रेसी, सरकारी अफसरान, अदलिया के कुछ अनासिर, बाज़ बड़े कारोबारी ग्रुप्स और लॉबीज पर मुश्तमिल होती हैं। ये लोग मुंतखब हुकूमत के पीछे से फैसले करते हैं, पॉलिसियां बनाते हैं और अगर कोई वजीर आजम या सदर उनकी मर्जी के खिलाफ जाए तो उसे रोकते हैं या हटाते हैं। इसे शैडो गवर्नमेंट भी कहा जाता है, यानी साया हुकूमत। असल में ये कैसे काम करती है? मुंतखब हुकूमत अवाम के सामने होती है, लेकिन डीप स्टेट के लोग असल में मुल्क चलाते हैं। ये खुफिया तौर पर काम करती है, इसलिए इसे डीप यानी गहरी कहते हैं। तुर्की में इसकी इस्तिलाह सबसे पहले इस्तेमाल हुई देरिन देलित, जहां फौज और इंटेलिजेंस वाली मुंतखब हुकूमत पर हावी थे। अमेरिका में लोग कहते हैं कि सीआईए, पेंटागन और वॉल स्ट्रीट वाले इस तरह काम करते हैं। पाकिस्तान, भारत और दीगर ममालिक में भी इसका जिक्र होता है कि कुछ इदारे असल ताकत रखते हैं। क्या ये हकीकत है या साजिश का नजरिया? कुछ लोग इसे हकीकत मानते हैं कि बड़ी ब्यूरोक्रेसी और इंटेलिजेंस एजेंसियां वाकई ज्यादा ताकतवर होती हैं और हुकूमत बदलने के बावजूद पॉलिसियां वही रहती हैं। कुछ लोग इसे साजिश का नजरिया कहते हैं कि ये सिर्फ अफवाह है। पाकिस्तान में डीप स्टेट की सबसे बड़ी मिसाल एस्टैब्लिशमेंट या मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट को समझा जाता है। इसमें पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज, खास तौर पर पाक फौज, इंटेलिजेंस एजेंसियां, खास तौर पर आईएसआई, इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस, ब्यूरोक्रेसी के कुछ हिस्से और दीगर प्रो मिलिट्री अनासिर शामिल हैं। ये रियासत के अंदर रियासत की तरह काम करती है और मुंतखब हुकूमतों से ज़्यादा ताकत रखती है। ये डीप स्टेट गैर मुंतखब होती है, लेकिन मुल्क की खारजा पॉलिसी, दिफा, अंदरूनी सलामती और बाज़ औक़ात सियासी फैसलों पर गहरा असर रखती है। पाकिस्तान में डीप स्टेट की अहम मिसालें: फौजी मार्शल लॉ और आमरीतों की तारीख, 1958 में जनरल अयूब खान का मार्शल लॉ, 1977 में जनरल ज़ियाउल हक का मार्शल लॉ ऑपरेशन फेयर प्ले और 1999 में जनरल परवेज़ मुशर्रफ का मार्शल लॉ। ये सब मिसालें हैं कि फ़ौज ने मुंतखब हुकूमतों को बराह रास्त हटाकर इक़्तिदार संभाल लिया। आईएसआई का सियासी मदाखलत में किरदार। आईएसआई को अक्सर स्टेट विद इन अ स्टेट कहा जाता है। ये इंतखाबात में मदाखलत, सियासी जमातों की तश्कील या तोड़ने और मुखालिफ लीडरों पर दबाव डालने की इल्ज़ामात का शिकार रही है। मिसाल के तौर पर 1988 में बेनज़ीर भुट्टो की मुखालिफत में इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद आईजीआई की हिमायत का इल्ज़ाम। नवाज शरीफ की हुकूमतों का खात्मा। नवाज शरीफ 3 बार वजीर आजम बने, लेकिन हर बार फौजी मदाखलत या इस्टेब्लिशमेंट की मुखालिफत की वजह से हुकूमत गई। 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें नाअहल करार दिया, जिसे बहुत से लोग डीप स्टेट की कार्रवाई करार देते हैं। नवाज शरीफ खुद इसे रियासत की ऊपर रियासत कहते हैं। इमरान खान की हुकूमत 2018-2022। इमरान खान की हुकूमत को बहुत से लोग हाइब्रिड रेजीम कहते हैं, यानी उसे इस्टेब्लिशमेंट की हिमायत से इक़्तिदार मिला। 2022 में अदम एतमाद की तहरीक से उनकी हुकूमत गई, जिसे इमरान खान ने अमरीकी साजिश और इस्टेब्लिशमेंट की मदाखलत करार दिया। बाद में उनकी गिरफ्तारी, पीटीआई पर पाबंदियां और 9 मई के वाक़यात के बाद बड़ी पैमाने पर क्रैकडाउन को भी डीप स्टेट की मिसाल समझा जाता है। खारजा पॉलिसी और मिलिटेंट ग्रुप्स पर कंट्रोल। अफगान मुजाहिदीन की हिमायत, सोवियत दौर में तालिबान से रवाबित और बाज़ दहशतगर्द ग्रुप्स जैसे लश्कर-ए-तैयबा से मुबैना रवाबित को आईएसआई और इस्टेब्लिशमेंट की डीप स्टेट पॉलिसी का हिस्सा करार दिया जाता है। ये सब कुछ स्ट्रेटेजिक डेप्थ के नाम पर किया जाता है। ब्यूरोक्रेसी और अदलिया का किरदार। बाज़ औक़ात नैब जैसी इदारों का इस्तेमाल सियासी मुखालिफिन के खिलाफ या सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को इस्टेब्लिशमेंट के हक में देखा जाता है। मौजूदा सूरत हाल। अब भी पाकिस्तान में फौज और आईएसआई को बहुत ताकतवर समझा जाता है। वजीर आजम और दीगर लीडर्स अक्सर आर्मी चीफ और डीजी आईएसआई से मुशावरत करती हैं। पीटीआई की तरफ इमरान खान केस की तफसील। पाकिस्तान में डीप स्टेट या एस्टैब्लिशमेंट के तनाजुर में इमरान खान, साबिक वजीर आजम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी की हुकूमत 9 अप्रैल 2022 को तहरीक अदम एतमाद के जरिए ख़त्म हुई। ये पाकिस्तान की तारीख में पहला मौका था जब कोई वजीर आजम पार्लिमानी वोट से हटाया गया। इमरान खान और उनके हामी इसे इस्टेब्लिशमेंट, फौज और आईएसआई की मदाखलत,
امریکی سازش اور ڈیپ اسٹیٹ کی کارروائی قرار دیتے ہیں۔ 1. حکومت کے خاتمے کی وجوہات 2022 عمران خان کی حکومت 2018 میں اسٹیبلشمنٹ کی حمایت سے بنی تھی، ہائیبرڈ رجیم کہلاتا ہے۔ بعد میں اختلافات ہوئے، فوج کی پروموشن میں مداخلت، DGISI کی تقرری پر تنازع، خارجہ پالیسی، خاص طور پر روس یوکرین جنگ میں غیر جانبداری پر اور معاشی ناکامیوں پر۔ اپوزیشن نے یعنی PDM، PMLN، PPP وغیرہ نے عدم اعتماد کی تحریک لائی۔ عمران خان نے اسمبلی تحلیل کر دی، لیکن سپریم کورٹ نے اسے غیر آئینی قرار دیا۔ 9 اپریل 2022 کو ووٹنگ ہوئی اور 174 ووٹوں سے عمران خان ہار گئے۔ شہباز شریف وزیر اعظم بنی۔ عمران خان کا دعویٰ، یہ امریکی سازش تھی کیونکہ پاکستان نے روس یوکرین جنگ میں غیر جانبداری پوزیشن اپنائی تھی۔ 2. سائفر کیس، غیر ملکی سازش کا ثبوت۔ مارچ 2022 میں پاکستان کے امریکہ میں سفیر اسد مجید خان نے ایک خفیہ سائفر یعنی سائفر نمبر I-06787 بھیجا۔ اس میں امریکی اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ ڈونلڈ لو کا بیان تھا کہ اگر عمران خان ہٹا دیے جائیں تو پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے، ورنہ تنہائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ عمران خان نے اسے قومی سلامتی کونسل میں پیش کیا اور بعد میں پبلک کیا۔ ان پر الزام لگا کہ انہوں نے خفیہ دستاویزات افشا کی، یعنی آفیشل سیکرٹس ایکٹ کے تحت۔ 2023 میں دی انٹرسیپٹ نے سائفر کا متن شائع کیا، جس سے عمران خان کے دعوے کو کچھ حد تک تقویت ملی۔ امریکہ نے سازش کے الزامات کو مسترد کیا۔ اس کیس میں عمران خان کو سزا ہوئی، یعنی 10 سال قید سمیت دیگر سزائیں۔ 3. گرفتاری اور 9 مئی کے واقعات 2030 9 مئی 2030 کو عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے القادر ٹرسٹ کیس یعنی بدعنوانی میں گرفتار کیا گیا۔ رینجرز نے عدالت کے اندر سے انہیں زبردستی اٹھایا۔ اس پر PTI کار سائفر کیس کی مکمل تفصیل۔ سائفر کیس پاکستان کی حالیہ سیاست کا سب سے اہم اور متنازع کیس ہے۔ یہ عمران خان، سابق وزیر اعظم، اور شاہ محمود قریشی، سابق وزیر خارجہ سے متعلق ہے۔ اس کیس کا مرکز ایک خفیہ سفارتی دستاویز سائفر نمبر I-06787 ہے، جو مارچ 2022 میں پاکستان کے امریکہ میں سفیر اسد مجید خان نے اسلام آباد بھیجی تھی۔ سائفر کیا تھا؟ 7 مارچ 2022 کو امریکہ کی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں ایک میٹنگ ہوئی۔ اس میں امریکی اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ ڈونلڈ لو اور دیگر افسران نے پاکستان کے سفیر سے ملاقات کی۔ میٹنگ کا موضوع پاکستان کی روس یوکرین جنگ میں غیر جانبداری، عمران خان کی پالیسی۔ سائفر کے مطابق امریکہ نے کہا کہ اگر عمران خان کو ہٹا دیا جائے تو پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے، all will be forgiven، ورنہ تنہائی اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ دستاویز سیکرٹ درجہ کی تھی۔ عمران خان کا دعویٰ، یہ ایک امریکی سازش کا ثبوت ہے جس کی وجہ سے ان کی حکومت گرائی گئی 9 اپریل 2022 کو عدم اعتماد کی تحریک سے۔ کیس کیسے شروع ہوا؟ اپریل 2022 میں عمران خان نے قومی سلامتی کونسل میں سائفر پیش کیا اور بعد میں پبلک ریلی میں اس کا حوالہ دیا، ہاتھ میں کاغذ لہراتے ہوئے۔ اگست 2023 میں FIA نے آفیشل سیکرٹس ایکٹ 1923 کے تحت کیس درج کیا۔ الزام، عمران خان اور شاہ محمود قریشی نے خفیہ دستاویز کو غلط طریقے سے استعمال کیا، اسے پبلک کیا اور واپس نہیں کیا، جس سے قومی سلامتی کو خطرہ پہنچا۔ عدالتوں کا فیصلہ، تازہ ترین اپڈیٹ تک۔ اکتوبر 2023 میں انڈکٹمنٹ ہوا۔ جنوری 2024 میں خصوصی عدالت نے دونوں کو 10 سال قید کی سزا سنائی، انتخابات سے صرف 9 دن پہلے۔ جون 2024 میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے دونوں کو بری کر دیا اور رہا کرنے کا حکم دیا۔ تاہم عمران خان دیگر کیسز جیسے توشہ خانہ، القادر ٹرسٹ میں قید رہے، اس لیے سائفر کیس میں بری ہونے کے باوجود جیل سے باہر نہیں آ سکے۔ 2025-2026 میں سائفر کیس کی اپیلز اور سماعتیں جاری رہیں، لیکن بری ہونے کے بعد یہ کیس عمران خان کے لیے کم اہم ہو چکا ہے۔ دی انٹرسیپٹ کی رپورٹ، اگست 2023۔ امریکی نیوز ویب سائٹ دی انٹرسیپٹ نے سائفر کا مکمل متن شائع کیا۔ اس سے عمران خان کے دعووں کو کافی حد تک تقویت ملی۔ رپورٹ کے مطابق امریکہ نے گاجر اور چھڑی کی پالیسی اپنائی تھی، حکومت بدلی تو تعلقات بہتر، نہ بدلی تو مشکلات۔ ISI کی اندرونی رپورٹ جو لیک ہوئی